حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا عبيد الله عن نافع أن ابن عمر كان إذا دخل في الصلاة كبر ورفع يديه، وإذا ركع رفع يديه، وإذا قال سمع الله لمن حمده رفع يديه، وإذا قام من الركعتين رفع يديه، ورفع ذلك ابن عمر إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم. رواه حماد بن سلمة عن أيوب عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم، ورواه ابن طهمان عن أيوب وموسى بن عقبة مختصرا۔ उबैदुल्लाह उमरी ने नाफे से बयान किया कि अब्दुल्लाह बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु जब नमाज में दाखिल होते तो पहले तकबीर तहरीमा कहते और साथ ही रफ़ा यदैन करते। इस तरह जब वो रुकू करते तब और जब समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहते तब भी दोनों हाथों को उठाते, और जब क़ादा ऊला से उठते तब भी रफ़ा यदैन करते। आपने इस फ़ैल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचाया। क्या हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी तरह नमाज पढ़ा करते थे। सही बुखारी हदीस नंबर 739।